बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज के रोज़ बड़ी अहम खबरें हैं। एक तो सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ जो है शेख रशीद का एकदम से लंदन जाना, ये चीज़ अब समझ में आने वाली है। एक तो आसिफ अली जरदारी पहले से दुबई में मौजूद है और शेख रशीद जा रहे हैं वाया दुबई टू लंदन। तो ये अपने जहन में रखिएगा, मैं आपको बता रहा हूँ कि मामलात अभी किस तरफ जा रहे हैं। दूसरी तरफ अगर देखें तो नवाज शरीफ ने भी अपने वापसी का ऐलान कर दिया है। ये बहुत बड़ी अहम डेवलपमेंट है, लेकिन इसके साथ सवाल ये बनता है कि आखिर किन शराइत की बुनियाद पर उन्होंने वतन वापसी का ऐलान किया है। वो कौन सी ऐसी शराइत है कि जो हुकूमत पाकिस्तान को तस्लीम करनी पड़ी या फिर रियासत को तस्लीम करनी पड़ी, या उनके लिए किस तरीके से रास्ता आसानी से बनाया जाएगा। ये बड़ी अहम चीजें हैं जिनको जवाब बनाकर वो वापस आ रहे हैं। और ये भी जावेद लतीफ साहब ने कहा कि इनको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, यानी पहली शर्त तो ये आ गई। बाकी कौन से शराइत है इस पर तफसील से बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले गुफ्तगू करते हैं जो इमरान रियाज खान जो काफी अरसे बाद एक्सप्रेस न्यूज चैनल पर बहाल हुए थे। आज एक मरतबा फिर से उनका ट्वीट सामने आया है और उस ट्वीट में उनका ये कहना है कि जनाब जो मैं आज अपने दफ्तर गया और दफ्तर में मैं जब वहां पर गया तो उन्होंने कहा कि आज तो आपका प्रोग्राम नहीं है। तो कहने लगे कि आज चूंकि पीर का दिन है और मेरा पीर से जुमरात तक का प्रोग्राम होता है, किस तरह नहीं है। तो हैरान और परेशान था। तो उन्होंने बताया कि सर हमें भी नहीं पता, लेकिन हमें ऊपर से आर्डर है कि इनको प्रोग्राम नहीं करने दिया जाना। यानी पाकिस्तान के मीडिया की सेंसरशिप आप इस वक्त देखिए। फिर आज़ादी के लोग बात करते हैं, आज़ादी राय के लोग बात करते हैं, प्रोग्राम बंद होने की बात करते हैं। वो अल्फाज होते हैं जो उनके दिलों को तीर की तरह छुपते हैं, वो लोग उनको पसंद नहीं होते। फिर अगर आपने ये करके भी देख लिया, एयर वाई को भी आपने बंद कर लिया, आपने अपने जो मनपसंद सहाफ़ी उनको प्रमोट भी कर दिया, जो आपके पसंद के सहाफ़ी नहीं उन पर आपने कदगने भी लगा दी, मगर क्या आप किसी की आवाज़ को रोक पाए हैं? क्या किसी की आवाज़ को आपने दबाया है? क्या किसी के नैरेटिव को आपने नुकसान पहुंचाया है? नुकसान पहुंचा है तो सिर्फ और सिर्फ आपको, आपके नजरिए को, आपकी इस सोच को और आपकी इस फस्तायत को नुकसान पहुंचा है कि जिस तरीके से आप पाकिस्तान के मीडिया पर, जिस तरीके से आप पाकिस्तान के सहाफ़ियों पर और जिस तरीके से आप पाकिस्तान के मीडिया हाउसेस पर अपनी मनमानियां चलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इससे नुकसान किसी और का नहीं बल्कि उन लोगों का होता है जो ये काम कर रहे हैं। और वो सबको मालूम है कि इसके कहने पर ये तमाम चीजें हो रही है। एक तो ये चीज बड़ी अहम है। दूसरी तरफ हम डिस्कस करते हैं जो अहम मामला है, और वो शेख रशीद का एकदम से लंदन जाना। अच्छा, इसको अपने जहन में रखिएगा। एक तो आसिफ अली जरदारी साहब जो थे वो 20 दिन कबल कुछ दुबई गए थे और वहां पर लोगों ने कहा कि कुछ ना कुछ तो है। आसिफ अली जरदारी जब हरकत करते हैं तो उस हरकत के साथ वो बहुत सारे प्लान्स होते हैं। अब ये तमाम तर मामलात हो रहे थे। इस बीच में इनको हमारे आर्मी चीफ को इनवाइट किया गया लंदन में, वो परेड में शरीक हुए। फिर कुछ लोगों ने सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा भी चलाया कि वो एक खुफिया मुलाकात भी किससे की। अब वल्लाह आलम उसमें किस हद तक सच्चाई, लेकिन सोशल मीडिया पर लोग ये सवाल कर रहे हैं, बहरहाल इसका जवाब आना चाहिए। अब जब वो तमाम चीजें वहां पर हो रही थी तो एकदम से ऐलान आ जाता है कि नवाज शरीफ साहब सितंबर में आएंगे, और इस ऐलान के साथ वो कुछ शराइत भी रखते हैं कि नवाज शरीफ पाकिस्तान के सरजमीन पर आएंगे मगर उसे गिरफ्तार करने की जुर्रत किसी को नहीं होगी। और जाहिर सी बात है, जब एक ताकतवर शख्सियत किसी ताकतवर पोजीशन पर होता है, और ये तमाम कोशिशें किसके लिए की जा रही है? ये तमाम कोशिशें सिर्फ 1 साल मजीद के लिए की जा रही है। और मेरे इशारे को आप समझ चुके हैं किस तरीके से उनकी मदद की जा रही है कि मैं इस ओहदे के साथ चिमटा रहा हूं। 2022 ना सही, 2023 ही सही, आपने एक दिन जाना ही है। वो तमाम चीजें आप जो इस वक्त पाकिस्तान के मुल्क के साथ, पाकिस्तान के लोगों के साथ, पाकिस्तान में बसने वाले बाशिंदों के साथ कर रहे हैं, तो यकीनन आपको इन तमाम चीजों का जवाब देना तो पड़ेगा। और वो नवाज शरीफ कहा करते थे, मैं नहीं कहा करता, उन्हें कहा था जवाब देना पड़ेगा। तो जाहिर सी बात है फिर जवाब तो देंगे। अब जब नवाज शरीफ आपके साथ खुद ये तमाम तर चीजें, या वो खुद कहते हैं कि हमारी डील हो चुकी है, या वो खुद ये कहते हैं कि हम वतन वापस जाएंगे लेकिन हमें कोई गिरफ्तार नहीं करेगा। अब यहां पर बुनियादी तौर पर सवाल बनता है कि तमाम तर मामलात उनके लिए क्लियर कौन कर रहा है? क्योंकि नवाज शरीफ को नाअहल किया था तो किसी इदारे ने नहीं किया था, बल्कि एक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने किया था, जिसे जुडिशल कहा जाता है। तो उस जरिए से इनको तो इनके सर से नाअहली खत्म की जा सकती है। उस यानी जुडिशल के जरिए से
ان کو تو ریلیف مل سکتا ہے، مگر کسی شخصیت سے اگر آپ نے یہ NOC لے لیا ہے کہ جناب اب اس نے مجھے گارنٹی دے دیا ہے اور یہ میرا گارنٹر ہے، یہ پاکستان میں مجھے کوئی ہاتھ تک نہیں لگایا جا سکے گا، میں چاہے جتنا بڑا مجرم ہی کیوں نہ ہوں مجھے کوئی ہاتھ نہیں لگائے گا، کیونکہ میں اب ان کا لاڈلا ہوں۔ پہلے لاڈلے کچھ اور تھے، اب لاڈلا یہ ہے، مگر یہاں پر نظریے بک جاتے ہیں، لوگ بک جاتے ہیں، نظریات دور ہو جاتے ہیں، باتیں بھول جاتے ہیں لوگ ہمارے ایسے ہیں کہ جو پہلے کے لیے ہمارا قانون ہوتا ہے اب اس کے لیے ہمارا دوسرا قانون اطلاق نہیں ہوتا۔ اب جب ان کے ساتھ مل چکے تو تمام وہ انقلابی بھی نہیں ہے، وہ جو جمہوریت کی بات کرتے تھے، کانسٹیٹیوشن کی بات کرتے تھے، پارلیمنٹ کے بالادستی کی بات کرتے تھے، آئین کی بالادستی کی بات کرتے تھے، وہ بالادستی کہاں پر ہے، وہ آئین کی سپریمیسی کہاں پر ہے؟ اب کوئی بات نہیں کر رہا، چونکہ اب جمہور کی جو ایک آپ مافیا ہے، جمہوری مافیا، اب یہ ان کے ساتھ مل چکے ہیں، اور جمہوری مافیا جب ان کے ساتھ مل چکا ہے تو ان کے تحفظ، ان کے مفادات کا تحفظ بھی کر رہی ہے، ان کو کچھ نہ کچھ الٹرنیٹو انسینٹیوز بھی فراہم کریں گے، وہ ایکسٹینشن کی شکل میں بھی ہو سکتے ہیں، وہ دوسرے عوامل میں بھی ہو سکتا ہے، مگر یہ چیزیں ہو رہی ہیں اور یہ بیک ڈور پالیسیز اس وقت لوگ بات اس پر کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اہم چیز ہے شیخ رشید کا ایک دم سے جانا، اب اس بارے میں کوئی واضح طور پر تفصیلات سامنے نہیں آئی کہ شیخ رشید کا یہ وزٹ جو ہے یہ پیورلی کسی یعنی مشن پر ہے، یا وہاں پر کسی سے ان کے ملاقاتیں ہیں، یا کسی کے بیک ڈور ڈپلومیسی کا کام ادا کر رہے ہیں، تو اس طریقے سے کوئی انفارمیشن ابھی تک نہیں ہے۔ لیکن البتہ کچھ میرے سورسز نے مجھے بتایا کہ جو شیخ رشید کی لندن یا وطن سے فراری اختیار کرنا، تو کچھ انہوں نے کہا کہ وطن سے فراری بنیادی طور پر ان کو گرفتار کرنے کا پلان تھا، اور گرفتاری کے پلان کی وجہ سے ان کو یہ ملک چھوڑنا پڑا۔ وہ اب ان کے واپسی کا بھی کوئی ایکسپیکٹڈ ڈیٹ نہیں، کب تک آئیں گے، حالات ٹھیک ہوں گے نہیں ہوں گے، لیکن چونکہ ان کی گرفتاری یقینی طور پر پکی تھی اور کچھ اگلے ہفتوں تک یہ گرفتار ہو سکتا تھا، لہٰذا وہ شاطر تو ہیں، اور شاطر سیاستدان پہلے اور وقت پر فیصلہ کرتے تو انہیں فیصلہ وقت پر کیا، اور وہ وطن سے چلے گئے ہیں، برطانیہ کے لیے روانہ ہو چکے ہیں۔ کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ دبئی میں ان کی ایک اہم ملاقات، ایک اہم شخصیت ہے۔ اب دبئی میں صرف اور صرف آصف علی زرداری اس وقت موجود ہے، لیکن پاکستان کی پالیٹکس جو اس وقت تک اس پر بات کر رہے ہیں تو وہ ایک دوسرے مذاق جمہوریت پر بات ہو رہی ہے کہ ایک اور مذاق جمہوریت ہم بنائیں گے، پاکستانی قوم کے سامنے پیش کریں گے اور کہیں گے کہ یہ ماضی میں ہماری غلطیاں کوتاہیاں ہو گئی تھی، اس شخصیت کو پالیٹکس میں لے کے آنا، پاکستان کی پالیٹکس کے ساتھ زیادتی کی گئی۔ البتہ یہ مافیاز جو ہے، مافیا کا کام یہی ہوتا ہے کہ وہ کسی دوسرے کو جب ابھرتا ہوا دیکھتے ہیں تو ان کے خلاف سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ وہ کسی آپ مارکیٹ میں بھی دیکھ سکتے ہیں، وہ کسی آپ بزنس ہب میں بھی دیکھ سکتے ہیں، ایک بزنس مین دوسرے بڑے بزنس مین یا اسی پروڈکٹ کو جب لانچ کرتے ہیں تو اس کو وہ برداشت نہیں کرتا، وہ ان کے لیے مزید بہتری یا ان کے لیے مزید مشکلات پیدا کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے پالیٹکس میں بھی مافیا موجود ہے، اب وہ دوسرے پالیٹیشین کیسے برداشت کریں گے؟ ایک حلقے میں کوئی دوسرا حلقے والے کو برداشت نہیں کرتا، تو لہٰذا یہ مافیاز تو وہ چلتے رہیں گے اور وہ مافیاز اپنے کام اپنے حرکت کرتے رہیں گے۔ یہ تین اہم چیزیں تھیں جن کو ہم نے جواز بنا کر آپ سے بات چیت کی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ نہیں آنے والے اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں۔